अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। रोज़ नई और दिलचस्प कहानियों के लिए आप मेरे चैनल MS उर्दू स्टोरीज़ को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। एक गांव था जिसमें चंद ही घर थे और इस गांव में नज़दीक ही कब्रिस्तान था। कब्रिस्तान के नज़दीक एक माल फार्म था। फार्म का मालिक अक्सर बाहर रहता। इसने अपना फार्म एक मुलाजिम को सौंपा हुआ था। कब्रिस्तान से थोड़ा आगे चंद घर भी थे। माल इतना ज़्यादा था कि रात को इस मुलाजिम को 12-1 बजे तक काम करना पड़ता था। एक दिन गांव में फौतगी हो गई। 70 साला बुजुर्ग फौत हो गया। इसे जनाजे के बाद दफना दिया गया। रात के 12 बजे मुलाजिम काम में मसरूफ़ था। इसने कब्रिस्तान की तरफ किसी को जाते देखा तो वो थोड़ा परेशान हुआ। इस वक्त कौन हो सकता है? फिर सोचा शायद कोई बाहर गया हो और वापसी पर लेट हो गई होगी। इस वक्त घर जा रहा होगा। ये सोचकर वो अपने काम में लग गया। जब सुबह हुई गांव में ये बात चल रही थी कि कल जो बुजुर्ग वफात पा गए, शाम को इसकी कब्र पर कोई छेड़खानी कर गया। कब्र से मिट्टी हटी हुई थी। फिर सबने ये सोचा कि शायद कोई जंगली जानवर हो जिसने ऐसा किया हो। फार्म के मुलाजिम ने भी ये बात सुनी तो इसे शाम को जाता हुआ बंदा याद आया, लेकिन इसने मामूली बात समझकर किसी को नहीं बताया। फिर दिन गुजरते रहे। तकरीबन 22 दिन बाद फिर एक 90 साला औरत फौत हुई। इसका जनाजा पढ़ाकर दफना दिया गया। रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त था। मुलाजिम ने फिर से किसी को कब्रिस्तान की तरफ जाते देखा। इस बार थोड़ा सा आगे जाके देखा तो वह एक औरत थी। काले बुर्के में तेजी से जा रही थी। वो बहुत परेशान हुआ कि इस वक्त औरत कहाँ जा रही होगी। मजीद आगे नहीं गया कि औरत गलत ही ना समझ ले। वापस आकर इस औरत के बारे में सोचने लगा। फिर सोचते सोचते नींद आ गई। सुबह को मुलाजिम जब अपने घर की तरफ जा रहा था तो इसने कुछ लोगों से बातें सुनी कि इस कब्र से भी छेड़खानी की गई है। कोई तो मसला ज़रूर है। पूरे गांव में खबर फैल गई। फिर कुछ लोगों ने कहा कि कब्र खोद कर देखा जाए, मुर्दा दफन है या नहीं, लेकिन वहां के बुजुर्गों ने रोक दिया कि ऐसा करना ठीक नहीं। आगे से कुछ ऐसा हुआ तो फिर कोई हाल ढूंढेंगे। मुलाजिम ने सोचा हो न हो ये इसी औरत का काम हो सकता है जो फौतगी की रात ही मुझे कब्रिस्तान में जाती हुई नजर आती है। इसने हद कर लिया अगली बार इसका पीछा करूंगा। चंद दिन बाद फिर से फौतगी हो गई। एक नौजवान इंसान हार्ट अटैक से वफात पा गया। इसके जनाजे के बाद दफना दिया गया। रात के 1:30 बज गए। मुलाजिम इसके इंतजार में बैठा था और सोचों में गुम था कि आज भी वो औरत इसे नजर आएगी। रात के 1:30 बज गए। मुलाजिम इसके इंतजार में बैठा था और सोचों में गुम था कि वही औरत इसे नजर आई जो आज भी काले बुर्के में थी और कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी। मुलाजिम ने सोचा आज ज़रूर पता लगाऊंगा कि ये औरत कब्रिस्तान क्या करने जाती है। मुलाजिम उठा और इसके पीछे पीछे चलने लगा। वो औरत आगे आगे जा रही थी और कब्रिस्तान के करीब पहुंचकर रुक गई। मुलाजिम एक झाड़ी के पीछे छुप गया कि कहीं वो औरत इसे देख ना ले। औरत ने इधर उधर देखा और फिर चलने लगी। मुलाजिम थोड़ी देर छुपा रहा। जब औरत थोड़ी दूर चली गई और नजरों से उजल हो गई तो मुलाजिम झाड़ी के पीछे से निकलकर फिर से इसके पीछे पीछे चलने लगा। आसपास कोई नहीं था। दूर से किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आ रही थी। मुलाजिम कब्रिस्तान में दाखिल हुआ तो वहाँ कोई भी नहीं था। इससे एकदम डर लगने लगा कि कहीं कोई चुड़ैल तो नहीं, और वो एक दरख्त के पीछे छुपकर आसपास इस औरत को ढूंढने लगा कि दूर एक कब्रिस्तान के पास इसे कोई साया नजर आया। मुलाजिम ने गौर किया तो वही औरत थी। मुलाजिम अब कब्रों के दरमियान में छुप छुप के इस हिम्मत बढ़ रहा था। जहाँ वो औरत नजर आई थी कब्रों के दरमियान झाड़ियाँ थी, जिसकी वजह से मुलाजिम एहतियात के साथ जा रहा था कि कहीं वो देख ना ले। वो औरत अभी तक वहीं बैठी थी। मुलाजिम करीब पहुंचकर एकदम खड़ा हुआ तो वहाँ कोई नहीं था। वो औरत पता नहीं कहाँ गायब हो गई थी। मुलाजिम को पसीना आ गया और खौफ से कांपने लगा कि एकदम पीछे आहट हुई। मुलाजिम पहले से खौफ में मुब्तला था और डर के इसके मुंह से चीख निकली। इसने मुड़ के देखा वही औरत सामने खड़ी थी। अभी वो संभला भी ना था कि इस औरत ने छुरे से इस पर हमला किया। मुलाजिम पीछे को हुआ लेकिन छुरा इसके पेट को चीर चुका था। मुलाजिम जमीन पर गिर गया। वो औरत आगे आई और मुलाजिम पर झुककर इसका खून पीने लगी। मुलाजिम अभी जिंदा था। इसे अंदाज़ा हो गया था कि ये औरत कोई चुड़ैल नहीं। मुलाजिम ने देखने की कोशिश की कि औरत का चेहरा नजर आए। औरत ने सर उठाया, मुलाजिम की तरफ देखा। मुलाजिम ने डर की आंखें बंद कर ली कि औरत समझे ये मर चुका है, लेकिन औरत ने छुरी उठाई और मुलाजिम को दोबारा मारनी चाहिए तो मुलाजिम ने इसका छुरी वाला हाथ पकड़ लिया। इसी में छुरी औरत के हाथ से ज़मीन पर गिर गई। मुलाजिम ने पास पड़ी छुरी फौरन हाथ में ली और औरत पे वार किया। छुरी औरत के हाथ पे लगी और औरत एकदम उठ के भागी।
ملازم نے اسے پکڑنے کی کوشش کی لیکن زیادہ خون بہنے کی وجہ سے ہمت جاتی رہی اور وہ بے ہوش ہو گیا۔ صبح گاؤں والے قبرستان کی طرف آئے کہ کہیں پھر سے کسی نے قبر کے ساتھ چھیڑخانی نہ کی ہو، تو وہاں ملازم کی لاش پڑی تھی اور ہاتھ میں چھرا بھی تھا۔ سب گاؤں والے یہ دیکھ کر خوفزدہ ہو گئے کہ یہ کیسے ہوا، اور کچھ کا خیال تھا کہ یہ سب ملازم کرتا تھا کیونکہ لاش اسی قبر کے پاس پڑی تھی اور قبر کی مٹی بھی تھوڑی ہٹ چکی تھی۔ اب پورے گاؤں میں یہی باتیں ہو رہی تھی کہ فارم میں جو ملازم تھا وہ قبروں سے مردے نکال کے کھاتا تھا۔ پورے گاؤں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ گاؤں والوں نے ملازم کو دفنا دیا۔ گاؤں کے کچھ جوانوں نے، جن کا ملازم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، یہی کہنا تھا کہ وہ ایک اچھا انسان تھا، ضرور اس کو بھی اس نے مارا ہے جو قبروں کے ساتھ چھیڑخانی کرتا ہے۔ گاؤں میں شام ہوتے ہی سناٹا چھا جاتا۔ لوگ گھروں سے نکلتے وقت ڈرتے تھے۔ بچوں کو تو مائیں دن میں بھی باہر نہیں جانے دیتی تھی۔ اب گاؤں کے کچھ سیانے لوگوں نے مل کر مشورہ کیا کہ 2-3 لڑکے رات کو پہرا دیا کریں گے جب تک یہ معمہ حل نہیں ہو جاتا، لیکن پہرا چھپ کر کریں گے تاکہ وہ جو کوئی بھی ہے انہیں پتہ نہ چلے اور وہ ہوشیار نہ ہو جائے۔ اب روز شام کے بعد گاؤں کے لڑکے قبرستان میں پہرا دیتے، لیکن ایسی کوئی غیر معمولی چیز لوگوں نے نوٹ نہیں کی۔ اس طرح کئی ماہ گزر گئے۔ اب تو ان لوگوں کو بھی یقین ہونے لگا کہ یہ ملازم کا ہی کام تھا اور پہرا دینے والے بھی تھکنے لگے۔ گاؤں کے بڑوں نے لڑکوں کو پہرا دینے سے روک دیا۔ اب آہستہ آہستہ لوگ معمول پہ آ گئے۔ اس واقعے کو کئی سال گزر چکے تھے۔ گاؤں والے بھول گئے اور اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ کافی ٹائم بعد سردیوں کے دن تھے۔ یکبستہ ہوائیں چل رہی تھی۔ گاؤں میں فوتگی ہوئی تھی۔ لوگ کفن دفن میں مصروف تھے۔ مردے کو غسل و کفن دے کر دفنا دیا گیا اور لوگ سرے شام بھی گھروں کو روانہ ہو گئے۔ ایسے ہی رات کے 1-2 بجے کا ٹائم تھا۔ گاؤں کے بڑے و جوان بیٹھک میں بیٹھے تھے۔ اکثر گاؤں کے لوگ بیٹھک لگاتے جہاں بزرگ لوگ پرانے وقتوں کے قصے سناتے، جوان اور بچے غور سے سنتے۔ آج بھی ایسی ہی ایک بیٹھک لگی تھی اور سب مرنے والے کو یاد کرتے، ان سے وابستہ واقعات ایک دوسرے کو سنا رہے تھے کہ اچانک ان میں ملازم کا کوئی واقعہ نکلا۔ سب ایک دم چپ ہو گئے۔ قبروں سے چھیڑخانی کی وجہ سے انہیں ملازم پہ غصہ تھا۔ 2-3 لڑکوں نے، جنہیں آج تک ملازم پہ یقین تھا کہ اس نے ایسا نہیں کیا، ضرور کوئی اور بات ہے ورنہ وہ کیوں اپنی جان لیتا۔ تینوں نے ایک دوسرے کو دیکھ کے اشارہ کیا اور اٹھ کے باہر نکل آئے۔ یہ وہی لڑکے تھے جو ملازم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے۔ باہر نکل کے تینوں قبرستان کی طرف چل دیے کہ دوست کی یاد آئی تو فاتحہ ہی پڑھ آئے۔ فاتحہ پڑھ کے تینوں واپس مڑے تو ان کی نظر جو نئی قبر بنی تھی اس طرف کو رکی، وہاں جیسے کوئی قبر کے ساتھ بیٹھا ہو۔ ایک دم تینوں کو وہ چھیڑخانی والی بات یاد آئی اور ایک دوسرے کو دیکھ کر تینوں نے فیصلہ کیا کہ جو کوئی بھی ہو آج انہیں جانے نہیں دیں گے۔ ہاتھوں میں پتھر اٹھا کے آہستہ سے قبر کی طرف بڑھے۔ قریب پہنچ کر ایک نے آواز دے کے کون ہے؟ سایہ ایک دم اٹھ کے مڑا اور تینوں یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ کوئی عورت ہے جس نے برقع پہنا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں چھری بھی تھی۔ اب تینوں کو پوری کہانی سمجھ آ گئی کہ ملازم کو بھی اسی عورت نے مارا تھا۔ عورت یہ دیکھ کر کہ 3 لوگ ہیں گھبرا کے ایک طرف سے نکلنے کی کوشش کی اور ساتھ میں ایک لڑکے پہ حملہ کرنے کی بھی کوشش کی، لیکن تینوں لڑکوں نے ایک ساتھ پتھر مارے۔ پتھر لگتے ہی عورت چیختی ہوئی ایک جانب کو بھاگی۔ چھرا اس کے ہاتھ سے چھوٹ کے زمین پر گر گیا۔ ایک نے وہ چھرا اٹھایا، تینوں اس کے پیچھے بھاگے۔ عورت گھبراہٹ میں گاؤں کی طرف بھاگی۔ گاؤں میں باغ دور سے بیٹھک میں بیٹھے لوگ باہر آئے کہ کیا ہوا، کون چیخیں مار رہا ہے، کہ دیکھتے ہیں ایک عورت باغی آ رہی ہے اور 3 لوگ اس کے پیچھے ہیں۔ قریب پہنچ کے جس کے ہاتھ میں چھری تھی عورت پہ چھریوں کے وار کر دیے اور عورت وہیں گر کے تڑپ کر مر گئی۔ کچھ لوگوں نے تینوں لڑکوں کو پکڑ لیا کہ کون ہے یہ عورت اور اس کو کیوں مارا۔ تینوں لڑکوں نے پوری بات بتائی کہ ہم نے اس عورت کو قبر سے مٹی ہٹاتے ہوئے دیکھا تو یہ بھاگی اور آخر میں پکڑ کے مار دیا۔ تھوڑی دیر میں پورے گاؤں میں خبر پھیل گئی۔ گاؤں کے بچے بوڑھے حتیٰ کہ عورتیں تک لاش کے گرد جمع تھے جیسے کہ کوئی اور ہی مخلوق ہو۔ گاؤں کے لوگ غصے میں تھے کہ یہ ہمارے پیاروں کے جسموں سے گوشت کاٹ کے کھاتی تھی، ہم لوگ اسے قبرستان میں دفنانے نہیں دیں گے۔ پھر سب کے صلاح مشورے سے دور ویرانے میں لاش پھینک آئے۔ پھر کافی عرصے تک لوگ کسی میت کے دفن کرنے کے بعد کئی دن تک قبرستان کا چکر ضرور لگاتے رہے۔